वेरी वार्म वेलकम टू पीटीवी स्पेशल ट्रांसमिशन। हम तैयार हैं, हमें आजमाना नहीं। व्यूअर्स, आज मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। ये दिन है पाकिस्तान की उस गैर मुतज़लज़ल हिम्मत, अस्करी बसीरत और सफारती हिकमत का जिसने खित्ते की तारीख का रुख मोड़ दिया। भारत के खिलाफ ऑपरेशन बनियानुल मरजूज की कामयाबी और आलमी सतह पर पाकिस्तान की मजबूत और वाज़ेह पोजीशन, ये सिर्फ एक जंग की जीत नहीं, ये नजरिए की फतह है। वो नजरिया जो अमन का दाई है मगर दुश्मन की जारियत का भरपूर जवाब भी देना जानता है। पाकिस्तान की इस तारीखी फतह के बाद कल से दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज हो रहा है, लेकिन सवाल ये है कि क्या भारत वाकई ही संजीदा है? सीज़ फायर के चंद लम्हों के बाद ही शराइत से इनहराफ और LOC पर खिलाफ वर्जियाँ जो हैं, ये सब कुछ बताते हैं कि भारत की पुरानी चालाकियाँ अभी तक जारी हैं। ऐसे में सबसे अहम नुक्ता ये है कि पाकिस्तान जो इस वक्त अस्करी, सफारती और मीडिया वॉर के मैदानों में वाज़ेह बरतरी हासिल कर चुका है, वो इन मुज़ाकरात की मेज़ पर क्या हासिल कर सकता है? क्या मसला कश्मीर जो दोनों मुल्कों के दरमियान मुस्तकिल कशीदगी की बुनियाद है, अब किसी मुस्तकिल और फैसला कुन हल की तरफ बढ़ सकता है? ख़ासतौर पर अब जबकि अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये कह दिया है कि वो दोनों ममालिक के दरमियान जो है वो मसला कश्मीर के हल के लिए कोशिशें करेंगे। तो अब सबसे अहम जो चीज़ है वो ये है कि जब पाकिस्तान एक मजबूत पोजीशन में है, इस मामले को लेकर सफारती महाज पर क्या पाकिस्तान को बैकअप मिल सकता है? आज की इस ट्रांसमिशन का हमारा यही मौजू है, इस पर डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर एनालिस्ट मोहसिन बेग मौजूद है। मोहसिन, प्लेजर टू हैव यू हियर विद अस। साथ ही साथ फॉर्मर वाइस चीफ एयर स्टाफ एंड चेयरमैन एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट फरहत हुसैन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, एंड डिफेंस एनालिस्ट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। वेरी वार्म वेलकम टू द प्रोग्राम। बेग साहब, आपसे शुरू करती हूँ। बेग साहब, जो जंग थी जो हम पे मुसल्लत की गई, वो हमने बड़ी जो इस वक्त हमें कामयाबी नज़र आई है, कामयाबी से हमने जीत ली। इस वक्त अगर हम देखें पूरे मुल्क का मोराल इस वक्त जो है ना वो बहुत ही हाई है। ऑन अ लाइटर नोट, मेरा ख्याल है नेशनल क्रश इस वक्त जो है ना वो हमारे AVM साहब जो है पूरी पाकिस्तानी कौम के बने हुए, बिकॉज ऑफ द वे आवर फोर्सेज हैव डिलीवर्ड। हैविंग सेड दैट, अब भारत की पसपाई तो हो चुकी है, बी इट नैरेटिव की जंग आप कहें, मीडिया पे जिस तरह उनका मीडिया जो है वो पसपा हुआ है, फिर आप उनका जो इक्विपमेंट है जो इतना ज़्यादा राफाल का इतना ज़्यादा शोर मचा हुआ था, उनकी टेक्नोलॉजी जिस तरह उसकी पसपाई हुई है, तो पसपाई तो हर महाज पे हुई है। हैविंग सेड दैट, इसमें से जो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज निकली है वो ये है कि कश्मीर इशू जो है वो फोर फ्रंट पे आ गया है। आपको लगता है कि अब वो निगोशिएटिंग टेबल पर आएंगे? कल की जो एक्सपेक्टेड मीटिंग है DGMOs की है, खैर वो तो एक अपनी स्ट्रेटेजिक उसमें होगी, बट दिस कैन पेव द वे, ये दरवाज़ा खोलेगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। बेसिकली तो पहले शुरू करते हैं, मैं पूरी कौम को मुबारक देना चाहता हूँ, स्पेशली हमारी जो फोर्सेस हैं इस कामयाबी पे, उनको भी बहुत मुबारक हो। सवाल ये है कि कश्मीर का इशू ऑलमोस्ट डेड हो चुका हुआ था। उन्होंने 370 इन्वोक करके अपनी जो है वो बर्तरी और किसी साइड पे वो जाने के लिए तैयार, वो कहते थे इस पे बात ही नहीं करेंगे। अब जो सिर्फ 8 घंटे में जो हमने रिस्टेन किया, 2 दिन लोगों को कहा, डिप्लोमेसी इस्तेमाल करने की कोशिश की, उन्हें हमने इन्वेस्टिगेशन का कहा, उन बहुत से गैर ममालिक के जो कंट्रीज़ इन्वॉल्व हुई उनको भी बताया, लेकिन इंडिया किसी सूरत मानने के लिए तैयार नहीं था और प्रवोक कर रहा था, और हमारी फोर्सेस और पाकिस्तानी लोग और गवर्नमेंट रिस्टेन पे थे कि ये ना करें। और फिर जब हमारी एयर बेसिस पे जब हमला हुआ तो आई थिंक दैट वाज द ब्रेकिंग पॉइंट। बिल्कुल। और वैसे भी डिफेंसिव से ऑफेंसिव होना ज़्यादा बेहतर होता है, और 8 घंटे में उसी अमेरिका को, और उसी अमेरिका ने जब कहा कि वी विल नॉट गेट इन्वॉल्व, दिस इज नॉट आवर प्रॉब्लम, सो व्हाट हैपेंड इन 8 आवर्स। ठीक है जी। तो मैं ये समझता हूँ कि उनके मीडिया ने, उनकी फोर्सेस ने जितना बयानिया बनाया, जितना अपनी पब्लिक से झूठ बोला, उस पे तो खैर वो इंडियन मीडिया बेचारे माफिया मांग रहे हैं, क्योंकि उनको भी शायद फोर्स किया गया होगा, जितनी सोशल मीडिया उड़ा दिया गया, हमारे चैनल वहाँ नहीं देखे जा रहे। तो ऐसे में इंडिया ने रियली अपना और अपनी पब्लिक का नुकसान किया। हमारे लिए ब्लेसिंग इन द स्काइज, अल्लाह ने हमें वो कामयाबी दी, आने वाली नस्लें याद रखेंगी हमारे जो फोर्सेस ने जिस तरीके से जवाब दिया।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کا ایشو اللہ نے دوبارہ سے اس کو ڈسپیوٹڈ بھی کہا جو کہ تھا, اور اس کے اوپر بات بھی ہوگی آنے والے دنوں میں. اور جتنے ڈسپیوٹڈ ایشوز ہیں, ہمارا اپر ہینڈ ہے الحمدللہ, ہم نے دنیا کو بتا دیا کہ ہم نہیں لڑنا چاہ رہے تھے, لیکن جس طریقے سے وہ اٹیک کر رہے تھے, اور ان کو شاید زوم تھا, ڈاکٹر صاحب ان کو زوم تھا اسرائیلی ٹیکنالوجی پہ اور اسرائیل کے پرووک کرنے پہ. وہ یہ سمجھے کہ اسرائیل ہمارے ساتھ ہے اور وہ غزہ والا, ٹھیک ہے نا جی. نہیں, ان کے جو انٹرویوز آ رہے ہیں یروشلم کے نیوز پیپر آپ دیکھ لیں, ہیڈ لائنز پاکستان کے بارے میں وہ کیا نان سینس تھے, مس انفارمیشن پھیلا رہے تھے. تو ایسے میں وہ سارا غرور اور تکبر اور جو مائٹ تھا وہ 8 گھنٹے بھی اگر یہ تھوڑا سا بھی کھڑا ہو سکتے انڈیا, تو بلیو کریں گے امریکہ کو بار بار کال نہ کرتے کہ سیز فائر کروا دے. سر یہ تو اب سب کے سامنے بات ہے, اوپن سیکرٹ ہے, ان کی ریزرو فورس جو سکھوں کی ریزرو فورس ہے 12,000 ایک ساتھ انہوں نے چھٹیاں اپلائی کر دی تھیں. باقی ان کے جو سکھ جو آرمی کے اندر ہیں انہوں نے خود یہ کہا کہ جی ہم یہ ہندوتو والی لڑائی جو ہے لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے, بیکاز they make up the majority of the army. Modi has nothing to lose, that's his last tenure, he is very much aided. کوئی بال بچہ نہیں, کوئی محبت نہیں, کوئی رشتہ دار نہیں, بیوی بچے نہیں ہیں. ایسی صورت میں وہ انڈین بیچاروں کا کیا خیال کرے گا, تو ہمارا تو بالکل ہی نہیں کرے گا. تو ایسے میں اللہ نے جو کامیابی دی ہے ہمیں, کشمیر ایشو, ہماری جو سنتاس معاہدہ ہے, ہمارے جو پینڈنگ ایشوز ہیں, یہ سب کو باور کروایا جائے انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ اس پہ پہلے بات کریں گے, پھر پیچھے ہوں گے, پھر آگے جائیں گے. میں ذرا دونوں, کیونکہ بہت ہمارے جو ڈیفینس اینالسٹ ہیں فرد صاحب بھی اور لودھی صاحب بھی, آپ نے obviously آپ کی ساری ٹریننگ, آپ کا سارا جو آپ نے جو آپ کا سارا جو کریئر ہے وہ انڈیا فوکسڈ میجورٹی جو ہے وہ اسی طرح رہا ہے. فرد صاحب, فرسٹ کمنگ ٹو یو, مجھے یہ بتائیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو سیز فائر ہوئی ہے, لیکن ہم نے ساتھ ہی دیکھا, اور یہ بھارت کا پرانا وتیرہ ہے کہ وہ سیز فائر کو کہہ دے گا, اس کے بعد ایل او سی کو پھر جو ہے وہ گرم کر دیتے ہیں, وہ تو چلے نظر آ رہا ہے پرانے وتیرے پہ قائم ہے. بٹ جو یہ بات ہے کہ نیگوشیٹنگ ٹیبل پر آئیں گے, کیا یہ آپ کو لگتا ہے کہ روایتی ایک بس بیان ہے اور بس وہی جس طرح بیک ڈور چلتا ہے, یا ایون جو مطلب ایک ڈپلومیسی جس طرح چلتی ہے کہ جی بس ایک میٹنگ, دوسری میٹنگ, تیسری میٹنگ اور کچھ ہوتا نہیں ہے, حاصل اس سے کچھ نہیں نکلتا. کیا آپ کو لگتا ہے یہ دس از گوئنگ ٹو بی ون آف دوز میٹنگز, یا آپ سمجھتے ہیں جس طرح ابھی بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اب ٹیبل پہ آ گئی ہیں اور ہمیں کچھ لے کر اٹھنا چاہیے اور ہم اپنے آپ کو اس طرح منوا سکیں گے؟ السلام علیکم جی, تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. یہ جو آپ بات کر رہی ہیں آف سیز فائر اینڈ سبسیکوینٹ نیگوسیشن, ہاؤ دی تھنگس ول موو, میرا خیال میں پہلے تو ایک چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ ہم وی آر پچڈ اگینسٹ اے ویری کننگ اینیمی. اگر ہمارا ایک ایگزامپل ہے اس کو دیکھا جائے تو یہ ہمارے لیے مسائل شروع سے ہی چلے آ رہے ہیں. کسی بھی جگہ پہ جا کے وہ کسی چیز پہ ٹھہرتے نہیں ہیں, اور اٹ ہیز بین آن, وی اسٹارٹ آف ود اے کمپوزٹ ڈائلاگ, دین وی سو ادر تھنگس ہیپننگ, بٹ ابھی ہماری ڈائلاگ تو بالکل اٹ از کنٹینیوڈ ہے. سو کمنگ بیک ٹو دس کہ یس دے ہیو ایگریڈ, اور کب ایگری ہوا یہ چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے. دے ایگریڈ when they got the total beating. Now when we started this last phase of the operations, جس میں missile war and the air war was on, تو اس میں انہوں نے اس وقت مانا ٹیبل پہ آئے جب ہم اسٹرینتھ سے ہم نے ان کو باور کرا دیا کہ اب اگر آپ چلتے رہو گے تو we'll continue to punish. So we came on the table. اب دو چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا پڑے گا. ایک تو جنہوں نے ہماری سیز فائر کرائی ہے, یو ایس اور ادر فرینڈس, they need to be involved into it, کہ look, the issues are still there. سیز فائر جو ہے وہ ایشوز کا حل کی طرف جانے کا راستہ ہے, حل نہیں ہے. So therefore we need to impress upon these things. Number one, Kashmir issue is there. Unless the issue gets resolved, the basic relationship will continue to be tense, and therefore the flashpoint will continue to be there. اس کو ہمیں باور کرانا, جیسے آپ پہلے آپ کی گیسٹ بتا رہے تھے. دوسری چیز جو میرے ذہن میں آپ کو رکھنی پڑے گی کہ جب ان کو مار پڑی کلیئرلی تو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. اب کیا یہ ایکسیپٹنس اینڈ وڈ اٹ لیڈ ٹو سکسیسفل نیگوسیشن,
یا ایک بریدنگ لی ہے انہوں نے ٹو ریکوپ اینڈ فریش themselves for another phase of war. تو therefore ہمیں ایز وار planners, air power, ground forces, naval forces will have to stay at its best so that we do not get surprise again because we give them chance to breathe. So therefore دونوں اینگل پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا. We have to do our diplomacy well to keep them on the table, continue to negotiate till we come out with something solution. We must get somewhere on the Kashmir issue if we want to ease the tension in subcontinent. That is one. Secondly, the armed forces will have to stay at their best, as alert as we were earlier. There is no time to relax because we do not know when will they turn around on if they can make. ہم کسی ہمیں کوئی سرپرائز نہ ملے. لودھی صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. لودھی صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کشمیر کا ایشو فور فرنٹ پہ آ گیا ہے, اب صرف کشمیر نہیں ہے, آبویسلی انڈس واٹر ٹریٹی بھی ہے, وہ بھی ابینس میں ہے, اور اس پہ وہ کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے اس کو جو ہے وہ اس کا سٹیٹس اسی طرح ہے, ہم نے کچھ نہیں اس کو کیا. اور کشمیر والے ایشو پہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے کہا تو ہے ٹرمپ صاحب نے, لیکن بھارتی میڈیا جو کہ بغل بچہ ہے بھارتی حکومت کا, اس پہ وہ شور مچا رہے ہیں کہ جی یہ کس طرح, کس نے آپ سے کہا ہے, کون آپ سے ثالثی مانگ رہا ہے, کشمیر پہ ہم کچھ نہیں کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ڈائلاگ سٹارٹ ہوگا ایٹ اے نیوٹرل وینیو اسٹارٹنگ فرام ٹمورو, ڈی جی ایم اوز والا, will it lead to something, یا وہ جو کہتے ہیں گفتن نشستن برخاستن وہی ہوگا صرف؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمیں یہ اعزاز اس کی مدد کی وجہ سے ملا. اپنے مجاہدوں کو ہم سلام کرتے ہیں, ہم آبادوں کو جنہوں نے یہاں بھی ہم تاج ہمارے سر پہ پہنایا پاکستان کے. دیکھیں یہ جو آپ بات کریں, دو چیزیں تو اچیو ہو گئی ہیں. ایک تو کشمیر کا ذکر کر دینا امریکہ کی طرف سے از این اچیومنٹ, جس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از اگین لائیو ایشو. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ کہتا ہے کہ بھی ہم بات چیت کراتے ہیں اور یہ رضامند ہو جاتے ہیں, وہ جو یہ ہمیشہ سے کہتے ہیں بائی لیٹرلزم, تو وہ اگر مس ٹوٹ جاتی ہے تو دو چیزیں تو ہم نے اچیو کر لی ہیں. اگر لیٹ اس ایون اف دی ٹاک اسٹارٹ, اور یہ تو ساری دنیا کہتی رہتی ہے, ایوری باڈی نوز. سوری آپ کو بڑی معذرت کے ساتھ قطع کلامی کی معافی, لیکن اس پہ بھارت نے ابھی تک ایکسیپٹ نہیں کیا, کیونکہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ امریکی پریزیڈنٹ اور ٹرمپ صاحب نے کشمیر کی بات کی ہو. اس سے پہلے جب عمران خان صاحب ملنے گئے تھے تب بھی بات ہوئی تھی, بٹ اٹ نیور لیڈ ٹو اینی تھنگ بیکاز انڈیا مانتا نہیں ہے. دیٹ از ٹرو. لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ ٹرمپ نے کہا تھا کہ میں پچھلے 12 گھنٹے سے 24 گھنٹے سے اس پہ لگا ہوا تھا, تو آخر وہ کیا بات کر رہا تھا. پاکستان نے یہ بات کہی ہوگی نا کہ آپ کی بات تو کوئی مانتا نہیں ہے, تو اس نے کوئی ایشورنس دی ہوگی, تو لیٹ اس سی کہ وہ کیا ہوتی ہے. تو یہ دو چیز, ایک یہ کہ بائی لیٹرلزم اور ایک کشمیر. لیکن جو دو چیزیں اچیو نہیں ہوئی ہیں جن کا ہمیں پتہ نہیں ہے, ایک آپ نے انڈس واٹر ٹریٹی کی بات کی, ایک جو انڈائریکٹ اسٹریٹجی ہے انڈین جس میں وہ ہمارا خون بہا رہے ہیں بلوچستان اینڈ کے پی کے تھرو ٹی ٹی پی اور داعش اور بی ایل اے اینڈ بی آر اینڈ آل دیٹ. یہ بھی چیز یہ امیڈیٹلی اس کے اوپر بات چیت ہونے والی ہے. باقی یہ تو ہم جانتے ہیں کہ وار از اے کنٹینیوشن آف پالیسی, جس کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہماری پالیسی فیل ہوئی تو جیسے ایئر مارشل فرد کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پھر سوچنا پڑے گا. آئی ایم آف دس ویو کہ اس وقت ان کی جو ایئر فورس ہے وہ تقریباً گراؤنڈڈ ہے ان دا سینس کہ ان کا مرال اور ان کے جو حساب کتاب ہے, تو ایسا اتنا موقع ہمیں نہیں دینا چاہیے کہ وہ دوبارہ کھڑے ہو جائیں, کیونکہ ان کی تو یہی کوشش ہوگی. میں دو چیزوں کی طرف اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں توجہ دلانا چاہوں گا. ایک تو جو ورلڈ پیراڈائم شفٹ ہے اس واقعے کی وجہ سے, وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایسٹرن یورپ میں رشیا از اے بگ کنٹری, اور مڈل ایسٹ میں اسرائیل کی ہیجمنی ہے, امریکہ ویسٹ کو دیکھتا ہے. اس علاقے میں انہوں نے انڈیا کو اور چائنا کے خلاف کھڑا کیا ہوا تھا, یہ پولیس مین بنانے کی کوشش کر رہے تھے. تو باقی تو چیزیں اپنی جگہ قائم ہیں, یہ چیز اپسیٹ ہو گئی ہے. ناؤ انڈیا کی ناٹ بی اے پولیس مین آف ساؤتھ ایشیا. India will not be able to stand against China because they can't stand against us. اور وہ یہ سارا معاملہ ہے, یہ ایک بڑی پیراڈائم شفٹ ہے اس کی وجہ سے. ایک دوسری پیراڈائم شفٹ یہ ہے کہ ویسٹ always thought کہ their weaponry and their military hardware is superior to the eastern hardware, the Russian and the Chinese. وہ مس ٹوٹی ہے, اسے ایک بہت بڑا فرق پڑے گا. یہ بڑے ملکوں کا تو اوڑھنا بچھونا ہی ایکسپورٹ آف ملٹری ہارڈ ویئر ہے, ان کا تو کھانا پینا اس کے اوپر منحصر ہے, تو وہ بھی اس چیز کو آرام سے پیئیں گے نہیں. ڈومیسٹیکلی آئی ووڈ سجیسٹ کہ دو چیزوں کا فرق آیا ہے, اینڈ آئی مسٹ مینشن دیٹ. نمبر ون, آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑا گندا نیریٹو چل رہا تھا کہ جی ہم تو قوم نہیں ہیں, ہم تو بھیڑ بکریاں ہیں, ہم تو ایک کراؤڈ ہیں, اور ہمارے تو یہ لگے ہوئے ہیں, ہم بڑے کمزور ہیں.
I think that myth has been broken. Now ये जो हमारे यंगस्टर्स हैं इनको पता होना चाहिए, जिन लोगों ने ये जहाज गिराए हैं, जो हमारे मिसाइल गए हैं, ये वही लोग हैं जो आपके मोहल्लों में रहते हैं, जो आपके शहरों में रहते हैं. तो वी आर ए फर्स्ट क्लास नेशन जेनेटिकली एंड मेंटली एंड ऑल दैट. तो एक तो ये एहसास कमतरी से हमें निकलना चाहिए. दूसरी बात कि सारा बजट तो फौज खा जाती है. वो जो 18% है 18, उसको बहुत सारे लोग 80 यानी कि 80% की बात करते थे. अभी वी कैन आस्क पीपल की भी आप देख लें कि जो आपने पैसा, ठीक है आपने अपना पेट काट के पाला है फौज को, हम मानते हैं अफवाज पाकिस्तान को, लेकिन आप आज ये बताइए कि क्या उन्होंने आपका पैसा सही जगह पर लगाया है कि नहीं लगाया है. तो मेरा ख्याल है कि ये सारी बातें अगर हों तो हम आगे चल सकते हैं. सिर्फ एक बात, चूंकि हमारे साथ मोहतरम बैठे हैं भाई हमारे, ये सिर्फ पाकिस्तान की अगर फौज नंबर 1 रहे, दिस इज नॉट इनफ. Your judiciary has to come up from 138 to up above 50. आपके जो पुलिस has to come up, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन has to come up. तो अगर अफवाज पाकिस्तान एक रास्ता दिखाया है कि we can be number 1 or in the first 10, why can't you be above 50 and all that? इस पर भी हमें काम करने की जरूरत है. तब जाके पाकिस्तान की अल्टीमेट जो हमारा पोटेंशियल है वो फुली ब्लूम हो सकेगा इंशाल्लाह. पॉइंट नोटेड. बेग साहब, अब जिस तरह मैं और आप प्रोग्राम से पहले भी बात कर रहे थे कि बहुत सारी चीज़ें इस तरह की हैं, जैसे इंडस वाटर ट्रीटी जो है उस पर कैटेगोरिकली वो डिनाई कर रहे हैं कि जी हमने तो वो इट विल स्टे सस्पेंडेड. लाइकवाइज कश्मीर पे भी अभी शोर तो बहुत ज़्यादा मच रहा है उस पर कि जी किस तरह बात कर सकते हैं, क्या हो सकता है. इसमें से आपको लगता है कि हम अपने लिए, और फिर जिस तरह अभी लोधी साहब बात करें प्रॉक्सीज वाला जो मसला है, दैट्स आल्सो बिग इशू, वेरी बिग. आपको लगता है कि हम इसमें से कुछ निकाल सकेंगे? बिकॉज हमारे पे हमेशा ये आता है, जो तनकीद होती है वो हमेशा ये की जाती है कि हमारी डिप्लोमेसी जो है ना वो साथ नहीं देती, हम डिप्लोमेटिकली वीक हो जाते हैं. आप क्या इस पे व्हाट वुड यू से टू दिस, बिकॉज यू हैव बीन पार्ट ऑफ सो मेनी ट्रैक टूर्स एंड गॉड नोज व्हाट एंड व्हाट नॉट. डॉक्टर साहब बेसिकली तो देखें जो हमारा सिंध तास माहिदा है उस पर इमीडिएटली तो इंडिया ने सस्पेंड किया, कर कुछ नहीं सकते. वाटर जिस स्पीड से आ रहा है उसको एकदम डाइवर्ट करना, उसमें साल लग जाएंगे. लेकिन फ्लड हो जाएगा. हाँ. एक चीज जरूर है कि उनका माइंड सेट पता चल गया कि वो सोच कहाँ रहे हैं और वो फ्यूचर में हमारे खिलाफ क्या प्लान कर सकते हैं. तो बेहतर ये है कि आज बंदी करना, हमारे लोगों को भी इस पे प्लान करना चाहिए अगले 40-50 साल के लिए कि अगर इंडिया 20 साल बाद 25 साल बाद ये काम जो उनकी सोच है. एक तो ये हो गया. दूसरा आपका जो क्वेश्चन था कि आया हम क्रॉस द टेबल जब बैठे तो हमारे पास इतनी स्किल्स होनी चाहिए, वी कैन बावर द होल वर्ल्ड कि यार ये इशू है, इस पे हमारा मौकफ ये है और डटे रहें, आर्गुमेंट दें. देखिए एंड ऑफ द डे बात तो टेबल पे होनी है. जो मोदी साहब को सारी दुनिया बता रही थी लेकिन उन्होंने टेस्ट करना था, वो अल्लाह ने ऐसा उनको जवाब दिया. आई थिंक ही कैन नॉट स्टे पॉलिटिकली ओवर देयर, क्योंकि जो उनकी अवाम, मुझे तो उन लोगों से भी हमदर्दी है इंडियन अवाम से कि यार इतना झूठ, इतना वावेला, रिलीजन बेस पे इतनी बड़ी आपने वो उन लोगों को आपने वर्गलाया, तो वो तो और इशू है. लेकिन कश्मीर वाटर ट्रीटी और ये जो जनरल साहब ने कहा है कि ये जो स्पॉन्सर है टीटीपी को या बलूचिस्तान में जितनी तंजीमें हैं, और मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, देखें डॉक्टर साहब अगर हिस्ट्री उठाएं 1954 में इन्होंने बांग्लादेश में मुक्ति बानी बनाई. उस वक्त तो हमने इंडिया के खिलाफ कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं की थी, तो इन्होंने उसका क्रेडिट लिया और फिर अपनी फोर्सेस भी भेजी. तो मकसद ये है कि ये पहले दिन से, और अभी क्योंकि मोसाद इनके साथ मिली हुई है, वो इनको नए ट्रिक्स बता रही है, दे कैन नॉट फाइट स्ट्रेट अवे विद पाकिस्तान, तो वो इंडिया को आगे करके चाइना के भी और पाकिस्तान के भी. तो ऐसे में हमारे जो थिंक टैंक्स हैं जो नेगोशिएशंस करें, डिप्लोमेसी करें, पूरी दुनिया को हमने बावर करवाना है कि असल में इनका माइंडसेट क्या है और ये चाहते क्या हैं. ठीक है जी, हमारे इक्विपमेंट तो इंडिया ने पैसे देके ले लिए, ठीक है जी, राफेल भी गिर गया, वो जो डिफेंस सिस्टम था और ये सब कुछ, लेकिन जो विल है वो अल्लाह की तरफ से हमारे लोगों में इतनी है. बड़े आज किसी ने इंटरेस्टिंग मेरा ख्याल है, हमारे सीनियर जर्नलिस्ट उन्होंने लिखा हुआ था कि you've got the toys, we've got the boys. Yes. तो you know that's अल्हम्दुलिल्लाह. और इसमें देखें वो ठीक कह रहे थे कि जो चाइनीज ने हमारा साथ दिया, बाकी टर्की ने दिया,
जो लोगों ने हमारे साथ हमदर्दी रखी उनका तो शुक्रिया अदा करना चाहिए, पूरी कौम करती है। लेकिन चाइना ने जो आपको इस फील्ड में सुपीरियरनेस दिखाई इक्विपमेंट के लिहाज से, क्योंकि अमेरिका का जो एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा बिजनेस है दुनिया में, जो सऊदियों से भी ये माल बटोरते हैं इक्विपमेंट के नाम पे, वो आर्म्स की डील्स हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर। तो जो चाइना ने जैसे भी दिया, टेक्नोलॉजी हमारे साथ है, हम बना भी रहे हैं, हम खुद मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। जी। तो ऐसी सूरत में वो मिथ भी टूट गई और वो जो गरूर था, 20% स्टॉक्स ऊपर गए हैं। वो आप देखिएगा आने वाले दिनों में इस रीजन में। मैं बहुत अरसे से कह रहा था वी शुड स्टे विद बीजिंग नॉट विद वॉशिंगटन, क्योंकि अभी भी देखें वो बड़े इजीली कह रहे थे नहीं वो चाह रहे थे कि इंडिया 2-4 दिन हमें और मार ले, उसके बाद उनको ये अंदाजा। अभी देखें इंटरनेशनल मीडिया में जो डिबेट है वो यही है कि पाकिस्तान आर्म फोर्सेस सरप्राइज्ड देयर प्रोफेशनलिज्म एंड देयर जिस तरीके से अटैक किया। तो मकसद ये है कि आगे जब हम क्रॉस द टेबल बैठे, वी शुड बी वेल प्रिपेयर्ड विद ऑल द इश्यूज एंड हाईलाइटेड टू द वर्ल्ड कि ये इश्यूज हैं, हम बैठना चाहते हैं, नहीं मानेंगे तो पब्लिक को बताएं कि जी ये इंडिया चाहता है, उसका माइंडसेट ये है। लेकिन हमें बैठना चाहिए, टेबल पे आना चाहिए, इसमें कोई टेबल पे तो बिल्कुल बैठना चाहिए। बट आई होप कि जिस तरह माजी में होता रहा है, और अगेन आपसे भी बात हो रही थी कि वो सिर्फ नशिस्तें ना हो कि अच्छा उसके बाद, क्योंकि इंडिया भाग जाता है। नहीं डॉक्टर साहिबा, ये जो कल का अल्लाह ने बर्तरी दी है, ये 50 साल तक इंडिया भागेगा नहीं। दे नो कि अब भागना नहीं है। यू हैव टू कम टू द टेबल विद सीरियसनेस और पूरी दुनिया को इन्वॉल्व करें। हमें डिप्लोमेसी बड़ी एक्सटेंसिव करनी चाहिए। अल्लाह ने आपको बर्तरी दी है, मिडिल ईस्ट, यूरोप, ये सब आपकी प्रोफेशनलिज्म को मान रहे हैं, क्योंकि हमने 2 दिन इंतजार किया, सबको बताया कि हम नहीं करना चाहते। रोज डीजी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता रहे थे, लेकिन 8 घंटे में 2 कॉल्स गई और 2 कॉल्स यहाँ आई कि जी रोक ले। हालांकि मैं ये समझता हूं कि हमें अगली रात लगानी चाहिए थी, ताकि वंस फॉर ऑल इनका जो माइट है और गरूर है वो टूट जाए। चलिए, ऑन दैट नोट विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक से वापस आते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू। डू स्टे विद अस। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। अल्लाहु अकबर अल्लाह
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फर साहब आपकी तरफ आती हूँ। अभी हम डिप्लोमेसी की बहुत बात कर रहे हैं। एक चीज़, एंड यू नो फील फ्री टू करेक्ट मी, आई कम टू ऑल माई गेस्ट के इफ़ यू डिफर विद मी, बट मैंने जो एक चीज़ नोटिस की है, हमारे माइंड सेट्स जो हैं वो बड़े अपोलोजिस्ट माइंड सेट हैं। ऐसे जब हम टेबल पे बैठते हैं, पता नहीं भारत के सामने हमें ऐसे लगता है कि शायद हम कोई इन्फीरियर हैं, वो बहुत सुपीरियर है, और हमारी बड़ी एक अपोलोजिस्ट जो है वो लगता है कि मतलब बिल्कुल ही हम लगता है कि हम उनके सामने बात करने के लिए जो है तैयार नहीं है। Don't you think we should do away with this apologist mindset? Bismillahirrahmanirrahim. I think you have a very valid point. Before that, I'd like to touch upon one of the बड़ा important aspect that leads to negotiations. वो ये है कि at all three stages of the war, we won it decisively. And they've come on the table. ये मेज पे तब आए हैं जब हमसे वो हारे हैं. Remember this. So they have come on the table. This is one. सेकेंड चीज जो इसमें बहुत जरूरी है कि नाउ वी नीड टू हैव द सेम अप्रोच इन आवर नेगोशिएशन, ऑफ कोर्स थ्रू डिप्लोमेटिक वेज। कल की जो मीटिंग है उसमें कम अज कम हमें ये अचीव करना चाहिए कि फ्यूचर मीटिंग्स का एजेंडा कम से कम सॉर्ट आउट करना चाहिए कि व्हाट आर द अदर सब्जेक्ट। इट मस्ट गेट नोटेड समवेयर इन द मीटिंग इन द मिनट्स क्योंकि जो अगले इश्यूज हैं, इंडस वाटर ट्रीटी है, कश्मीर इशू है, and in fact even the terrorism issue that we are being bothered in through TTP and other sleeper cells that they've activated, ये सारी की सारी चीजें मेरा ख्याल में कल डायरेक्शन पता चल जाएगी। Let's not lose hope with diplomacy. We need to be at best like we won the war. Let's win the negotiation on the table also. इसके लिए जरूरी होगा अपनी तैयारी करना, related knowledge. You only win on the table if you are fully prepared and you have the adequate knowledge equipped to handle those discussion. एक तो ये चीज हुई। दूसरी बात है कि जो लोग, जो कंट्रीज, दोस्त इंक्लूडिंग अमेरिका, जिन्होंने ये सीज फायर कराई है, विद इन 8 आवर्स एक जो है ऑफ द कमेंसमेंट ऑफ द थर्ड फेज हमारी सीज फायर होगी, तो ये दैट मीन्स एक्सटेंसिव एक्टिविटी पीछे चली है, तब ये इतनी जल्दी हो गई है। तो उसका मतलब ये है कि ये लोग जो शामिल थे या शामिल हैं, उनको चाहे नेगोशिएटर कह रहे हैं, चाहे फैसिलिटेटर्स कह रहे हैं, चाहे जो भी उनको नाम देना चाहें, इनको हमें साथ रखना चाहिए। वी मस्ट कीप रिमाइंडिंग देम दे शुड बी पार्ट ऑफ द नेगोशिएशन एंड दे शुड हेल्प अस नेगोशिएट इट। बट फर्स्ट साहब, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, मैं एक चीज़ से ज़रा डिसएग्री करूंगी। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि अमेरिका ने बड़ी एक्सटेंसिव जो है वो पीछे मीडिएशन की होगी, बट मैं तो कल से ये कह रही हूँ कि यू नो आई हैव नो क्वाल्म्स इन सेइंग कि अमेरिका ने तब मीडिएशन की जब उनको नज़र आ गया कि
पाकिस्तान जो है वो बुरी तरह से जो है वो इंडिया को जो जंग का महाज है उस पे जो है वो शिकस्त दे रहा है, वो तब बीच में जो है वो आए हैं। एंड एट द सेम टाइम जो अभी बेग साहब भी पिछले सेगमेंट में भी बात हो रही थी, जो हेजेमोनिक डिजाइन्स हैं अमेरिका के इस खित्ते के हवाले से, वी शुड ऑलवेज बेयर दैट इन माइंड। आई डोंट थिंक, आई डोंट नो, मे बी आई एम नॉट वेरी ऑप्टिमिस्टिक अबाउट दिस, लेकिन अमेरिका के रोल से मैं कुछ ज़्यादा जो है वो मतलब होपफुल नहीं हूँ, क्योंकि माजी देख लें, वॉर ऑन टेरर देख लें, उसके बाद अभी जो है उससे पहले जो है वो जो यूएसएसआर के साथ जो वॉर थी वो देख लें। मतलब एक हिस्ट्री है बड़ी, एक उनकी और हमारी चेकर्ड हिस्ट्री है। आई थिंक हमें खुद उस लेवल पे जो है वो मजबूत होंगे, तब जो है वो दुनिया मानेगी आपको। मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ, लेकिन दो चीजें मैं कहना चाहता हूँ। अभी जैसे जनरल लोधी कह रहे थे कि अभी लास्ट 10 days have been totally different than our past. हमारा पास्ट जो है डिफरेंट था। हमने एज ए नेशन बहुत साबित कदमी दिखाई है in our efforts in war. We fought this as a nation. Let's end up into negotiation also as a nation, supported by all elements of national park. हमें स्ट्रेंथ से बात करनी चाहिए, हमें नॉलेज से बात करनी चाहिए, और हमें इन लोगों को साथ बताना चाहिए। बिकॉज उन लोगों ने ऐसे नहीं, आप ठीक कह रही हैं कि जब उनको इंडिया हारता हुआ नजर आया तब वो हेल्प के लिए आए हैं, बट देन दे नो इट नाउ कि वी आर नॉट दिस, इट इज नॉट द सेम एनवायरनमेंट। अब इंडिया उस पोजीशन में नहीं है कि वो हमें बुली कर सके। अब ये कंट्रीज को भी पता करना कि पाकिस्तान के साथ अगर वो इनको इंडिया को पिच नहीं कर सके तो व्हाट विल दे डू विद चाइना। सो इनकी एक ओवरऑल थिंकिंग में मेरा ख्याल में चेंज आनी चाहिए आफ्टर। ऑल्दो ये वॉर सिर्फ 5-6 दिन की है, लेकिन इसके लेसन्स एवर लास्टिंग होंगे इन दी रीजन एंड आवर रिलेशनशिप विद इंडिया इंशाल्लाह। मैं लोधी साहब की तरफ जाती हूँ। लोधी साहब, आप क्या समझते हैं कि एक्सपेक्टेशंस आपकी जो हैं वो कल के उसमें क्या हैं, एंड मोर सो अगर जो ये आउटस्टैंडिंग इशूज, तो ऑब्वियसली इमीडिएटली तो उसमें रेजोल्यूशन नहीं होगी, लेकिन अगर वो इस पे जो है वो आने के लिए तैयार ही नहीं है, इफ इंडियन मीडिया इज एनीथिंग टू गो बाय, तो फिर क्या होना चाहिए? जी देखिए, आपका जो रियलिस्ट व्यू है मैं उसकी तारीफ भी करता हूँ और थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन भी करता हूँ कि फिर ये हमने, देखिए बात ये तो अंडरस्टूड है कि जब आप किसी की दुम पे पाँव रखें और वो आपसे बात करने पे तैयार हो जाए, तो पाँव अगर आपने हटा दिया तो वो फिर उसकी मर्जी है कि वो तैयार होता है या नहीं होता है। बेसिकली दिस इज व्हाट यू आर सेइंग। हमने ये देखना है कि हमारे पास देने को क्या है। अगर आपने ये देने को था ना कि हमने सीज फायर मान लिया, अगर इसके बाद दो चीजें हो सकती हैं जो हमारे पास देने को है, ये मेरा ख्याल है। एक तो आई थिंक देयर इज समथिंग अप आवर स्लीव्स, देयर इज समथिंग इन आवर पॉकेट व्हिच इज नॉट नोन टू यू एंड मी, नॉट टू द पब्लिक, एंड ओनली देन वी कैन नेगोशिएट। और मुझे काफी यकीन है कि कोई ऐसी चीज है, लेकिन मुझे आइडिया नहीं है, मैं उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। दूसरी बात यह है कि ये जो एस्केलेशन डोमिनेंस है, इसके जो छड़ी है वो अपने हाथ में रखें। इस वक्त उनकी एयरफोर्स बहुत कमजोर है। दे नीड एटलीस्ट मेरे हिसाब में 6 months to 1 year टू रियली रिकूप। ये जैसे एयर मार्शल फरज साहब कह रहे हैं कि दे विल ट्राई टू रिकूप द थिंग्स, ताकि अगले उसके लिए। तो इफ वी वेट फॉर द रिकूपमेंट एंड दे डिले नेगोशिएशन, या उनको डालते हैं उसमें इस तरीके से डिलेइंग टैक्टिक्स करते हैं, तो वी शुड बी वेरी क्लियर अबाउट इट। तो ये आई एग्री कि जो नेगोशिएशन का प्रिंसिपल है वो ये है कि यू शुड बी इन सम पोजीशन टू एग्जैक्ट अ पनिशमेंट और नॉट और टू होल्ड बैक अ प्रॉफिट और समथिंग। कोई फायदा या नुकसान देने की आपकी अहलियत जो है अगर आपके पास हो, तो तब नेगोशिएशन कामयाब होती है, वरना आई टोटली एग्री विद यू कि कामयाब नहीं होंगी। लेकिन जो हमारे लोग जिन्होंने ये सीज फायर माना है, दे ऑल्सो नो। बल्कि इसमें एक पॉइंट आ जाता है, जैसे बेग साहब कह रहे थे कि हमें थोड़ा सा और एक दिन करना चाहिए था। हो सकता है कि वो पोटेंशियल जो और करने का है वो हमने महफूज कर लिया हो और दिखा भी दिया हो कि वी कैन कंटिन्यू विद इन 24 आवर्स, विद इन 48 आवर्स। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि या तो आपकी जेब में कोई चीज हो देने के लिए, या आपका थ्रेट मौजूद हो कि हम आपको रिकूप करने का मौका नहीं देंगे, वी कैन कंटिन्यू व्हाटएवर वी आर डूइंग। तो वो जो कहते हैं ना कि वो पहले भी मैंने कहा था कि वॉर इज अ कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसी। तो ये नहीं हो सकता कि वॉर खत्म होगी अभी पॉलिसी चलेगी, ये एक दूसरे को अल्टरनेट करते रहते हैं। तो लेट अस सी हाउ इट गोज, बट आई शेयर योर कंसर्न जो आप बात कर रही हैं। अच्छा बेग साहब, बार बार
یہ کیونکہ جو امریکہ کی بات آ رہی ہے کہ جی امریکہ نے بروکر کرایا ہے سارا جو بھی ٹھیک ہے، جس طرح بھی لودھی صاحب بات کر رہے تھے کہ ایک پیراڈائم شفٹ آئی ہے، ریجنل پیراڈائم شفٹ بھی جو ہے وہ آئی ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ ایک جو سال دہائیوں کی ان کے جو عزائم ہیں ویزا وی دس کانٹیننٹ سب کانٹیننٹ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان میں کچھ چینج آئے گا؟ بیکاز ایٹ دا مومنٹ جو ہم جو ابھی بات بھی کر رہے تھے، ہمیں کیا ان سے کچھ زیادہ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کنسیڈرنگ کہ نہیں دیکھیں مائنڈ سیٹ تو ان کا ہمیشہ سے پاکستان کے وجود کے خلاف رہا ہے. ہے. ہم نے پریویسلی بہت کوشش کی بزنس بھی کرنے کی، نارمل ریلیشن شپ پیپل ٹو پیپل، سی بی ایمز بنائے، بہت کوشش کی، لیکن ایک مائنڈ سیٹ ایسا جو چاہتا ہی نہیں ہے، وہ ہمارے وجود کے خلاف ہے. ہماری یہ جتنی آپ دیکھ لیں پولیٹیکلی بھی جو ہمارے ہاں لوگوں کو اکسایا گیا، ہماری آرم فورسز کے خلاف ایسا پروپیگنڈا کیا گیا، اور جو فنڈنگ ہے ٹیررزم میں تو وہ فنڈنگ کر ہی رہے ہیں، لیکن دوسرے ایلیمنٹس میں بھی ان کی بہت زیادہ فنڈنگ ہے پاکستان کے اندر. یہ سارے جو بلوچ لیڈر ہیں جو اپنی لبریشن آرمی کے، وہ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ دہلی میں اور بمبے میں بیٹھے 2 منٹ میں لائیو آ جاتے ہیں. تو ایسی صورت میں ان کا مائنڈ سیٹ آپ کے سامنے ہے. لیکن اگین آپ نے جب ٹیبل پہ بیٹھنا ہے تو ویری ویل پریپیئرڈ ود آل دا ایشوز، اور اس کے اوپر جو انٹرنیشنل دیکھیں امریکہ کا ٹھیک ہے ان کا ٹلٹ انڈیا کی طرف ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اسی لیے انہوں نے انڈیا کو بچانے کے لیے جب پہلی کال آئی 12:30 بجے تو نہیں مانے ہمارے جو آرم فورسز کے ہیڈ ہیں. اس کے بعد پھر ہمارے کچھ دوستوں کو کہا گیا، تو ٹھیک ہے آپ دوستوں کی بات مانتے ہیں اور ماننی بھی چاہیے جو آپ کے ساتھ ملک کھڑے ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ یہی آ رہا ہے کہ یہ جو کل ایموز کی جو ڈائیلاگ ہے وہ تو نیچرلی جنرل صاحب کو پتا ہوگا کہ وہ تو ایک بہت ہی پروفیشنلزم کی گفتگو ہوتی ہے. لیکن جب ہم نیگوسیشنز پہ بیٹھیں ٹیبل پہ لانگ ٹرم ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے، تو یہ ساری کنٹریز کو ساتھ لے کے چلیں اور ہماری ڈپلومیسی پوری دنیا کو بتائے کہ وی آر ریڈی. ایک چیز میں کہنا چاہوں گی، یہ ٹیررزم جو ہمارے لیے جو استعمال ہوتا ہے اور وہ اس کا پارٹ ہے. میں نے آپ کو کہا مفتی بانی انہوں نے بنائی، ایم کیو ایم کے لوگوں کو، ٹیررسٹوں کو انہوں نے ٹرین کیا اور خود مانا. ٹھیک ہے جی، ہم نے کیا کیا؟ ان کا جو گلبھوشن صاحب پکڑا ہوا ہے وہ وہاں کا نیول آفیسر ہے. تو ہم اس طریقے سے پروجیکٹ نہیں کر پائے، ہم اپنا بیانیہ نہیں بنا ویزا وی امریکہ، ایون ویزا وی امریکہ جو ابھی ٹھیک ہے جو وزیر دفاع ہے ان پہ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، انہوں نے کیوں بات کر دی، بات انہوں نے بالکل ٹھیک کی. ہیلری کلنٹن نے کانگریس کمیٹی کو جب بلایا تھا تو اس نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے ٹرین کیا، فریڈم فائٹرز تھے ہمارے نبراسکا یونیورسٹی. لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ ہم سرکاری لیول پہ، گورنمنٹ لیول پہ ہم وہ بیانیہ دنیا کو نہیں بتا سکے. میں ابھی ریسنٹلی بتا رہا تھا دوستوں کو کہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا بلوچستان میں، روز ہو رہا ہے تو میں نے کہا ہم نے انڈیا کا نام لینا چھوڑ دیا، ہم نے ان کو بلیم کرنا چھوڑ دیا. ہم کہہ رہے خوارج آ رہے ہیں، بھائی یہ ان کو پیسے کون دے رہا ہے، ان کو فنڈ کون کر رہا ہے، ان کو اسلحہ کون دے رہا ہے. اور میں آپ کو 1,000,000% میرے ہاتھ میں اس وقت کوئی پروف نہیں ہے، لیکن یہ فنڈنگ را کر رہی ہے، یہ فنڈنگ اسرائیل کر رہا ہے پولیٹیکلی بھی اور دہشت گردوں. یہ مدعا بھی، یہ مسئلہ بھی پوری دنیا کو بتانا چاہیے. آپ تو ہم پہ ایسے ہی بلیم کر دیتے ہیں. اور فرض کر لیں کل کچھ ہو جائے، کل یہ کوئی اور ڈرامہ سٹیج کر لیں اور پھر کہیں پاکستان نے کیا، تو اس کو ونس فار آل ختم ہونا چاہیے. مطلب جواب تو ہم نے دے دیا کہ آئندہ ایسی ضرورت نہیں کر لیں گے، لیکن پبلک اور ڈپلومیسی کو بھی بتانا چاہیے کہ یہ فالس فلیگ ہے، ہم تو خود وکٹم ہیں. ایبسولوٹلی. یہ اگین ایٹ دی ایکسپینس آف ریپیٹیشن، ریلیجسٹ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ چھوڑ دیں، دنیا کو بتائیں، انڈیا کی حقیقت دکھائیں، اینڈ ایون امریکہ کی حقیقت جو ہے وہ دکھائیں جو ہمارے پہ سارا ملبہ گرتا ہے، اور اپنا کیس اسٹرانگلی جو ہے وہ لڑیں. آن دیٹ نوٹ we'll end today's transmission. بیگ صاحب، فرد صاحب اور لودھی صاحب، بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے پروگرام کے لیے جو ہے وہ وقت نکالا. we'll see you next week. Good night and Allah Hafiz.